जिसे चाहे इज्जत देता है और जिसे चाहे रुसवा करता है। मौलाना साहब, आप इमरान खान को यहूदी एजेंट तो साबित नहीं कर सके, लेकिन इसी मुनाफिकत की वजह से तेरे चेहरे का नूर चला गया। मैं क्यों इमरान खान को सपोर्ट करता हूँ? वो कौन सी वजह है जिसकी वजह से इमरान खान उम्मत मुस्लिमा का अजीम लीडर बन गया? वो लोग जो इमरान खान को यहूदी एजेंट कहते थे, कहाँ है वो? एक आदमी तमाम उम्मत मुस्लिमा को लीड कर रहा है और सारी दुनिया में इस्लाम का अलम उठाया हुआ है, तो दूसरी तरफ एक आलिम उसको यहूदी एजेंट साबित करने की कोशिश में है। आप ये वीडियो क्लिप देख ले, फैसला आप लोग करेंगे। मैं एक बात आपसे कहना चाहता हूँ कि इमरान खान की हुकूमत का खात्मा ये हुकूमत का खात्मा नहीं है, इसी से पाकिस्तान को बचाया है। ये मुल्क को तबाह करने के एजेंडे पे आया था और इसकी हुकूमत का खात्मा पाकिस्तान की बका के लिए लाजिम था। कोई कागज फिर आ रहा है, मेरे खिलाफ साजिश हुई है, मेरे खिलाफ साजिश हुई है, और ऐसे पागल उसके इर्द गिर्द जमा है कि वो जो चाहे उसके पीछे दौड़ रहे होते हैं। ऐसी बेवकूफ तबका मैंने दुनिया में नहीं देखा कि एक अहमक के कहने पे उसके पीछे दौड़ रहे होते हैं। और आजकल कहते हैं जी हम तो जिहाद लड़ रहे हैं। जिहाद किस चीज का लड़ रहे हो? तुम्हारे खिलाफ जिहाद जायज है। बेहयाई, फहाशी, उरियानी, महंगाई, बेरोजगारी, बैनुल अक़वामी इदारों के साथ गलत उनके शरायत पर मुआहिदात, उस पर दस्तखत करना, मुल्क की मईशत को बेचना, बेड़ा गर्क करके रख दिया आपने पाकिस्तान का, और अब फुदुक फुदुक कर फिर रहे हो इधर उधर कि मैं तो मुल्क को बचा रहा हूं। इमरान खान, अपने हुदूद में रहो। जमीयत वाले जिंदा हैं, हम जमीन इतनी गर्म कर देंगे आपके लिए कि आपकी यूथियों के नरम तलवे उस जमीन पर नहीं रखे जा सकेंगे। हम फजा को इतनी गर्म कर देंगे कि तुम्हारी ये छोटी छोटी तितलियां इनके पर नहीं बर्दाश्त कर सकेंगे उस फजा की गर्मी को। हुदूद में रहो। हमने सुबह सही कहा है कि तुम एजेंट हो किसी के। वो क्या चीज? लॉस एंजल्स से लेकर डी चौक तक तुम्हारे ताफुल की बदबू फैल रही है। अखलाक तुम्हारे ये हैं, किरदार तुम्हारा ये है, तुम हमें पाकिस्तान के निजाम को समझाते हो। गंदगी और गलाजतों से तवक्को है कि वहां से फूल उठेंगे, खुशबुएं उठेंगी। ला इलाहा इल्लल्लाह एक इंसान को गैरत देता है। जब आप अल्लाह के सिवा किसी के सामने झुकते ही नहीं है, एक छोटा सा इंसान गैरतमंद हो जाता है। पैसे वाले आदमी जो किसी के सामने झुकता है उसकी कोई इज्जत नहीं है। एक मजदूर भी जब गैरतमंद होता है तो लोग उसकी इज्जत करते हैं। और फिर जो ये मदीना का इनकलाब आया था, उसकी दो चीजें थी, उसकी बुनियाद दो जगह पे रखी गई थी। एक तो उन्होंने इंसानों को आज़ाद कर दिया, एक सिस्टम दिया, एक अदल और इंसाफ का निज़ाम लिया। इंसाफ इंसान को आज़ाद कर देता है। जो जिस माशरे में जो हजरत अली का कौल है ना, जुल्म का कुफर का निज़ाम चल जाएगा लेकिन जुल्म का निज़ाम नहीं चल सकता। नाइंसाफ़ी का निज़ाम इसलिए नहीं चल सकता कि जो पाकिस्तान में है कि बड़े बड़े माफिया बैठे हुए हैं, कानून के ऊपर हैं, कानून की बालादस्ती कायम नहीं होने देते क्योंकि वो फायदा उठा रहे हैं करप्ट सिस्टम से। तो वो जब तक वो ये बड़ा बड़ा माफिया बैठा हुआ है और कहता है कि हमें एनआरओ दे दो और बाकी गरीबों को पकड़ो, वो मुल्क आगे नहीं बढ़ सकता। तो हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबसे पहले मदीना में इंसाफ कायम किया कि मेरी बेटी भी अगर जुर्म करेगी तो उसको सजा मिलेगी। और तुम्हारे से पहले बड़ी कौमें तबाह हुई जिधर कानून नहीं था, जिधर इंसाफ नहीं था, जिधर ताकतवर के लिए करोड़ और कमजोर के लिए दूसरा। और दूसरी चीज थी, उन्होंने इंसानों के कैरेक्टर को उठाया, कैरेक्टर बिल्डिंग की नेशन की। सादिक और अमीन, सच्चा और ईमानदार, वो कैरेक्टर से वो लोग उठे। कभी भी झूठे लोग, डरपोक लोग बड़े कौम नहीं बना सकते। सच्चे लोग, दलेर लोग जो
اللہ میں جو لا الہ الا اللہ میں ماننے والے لوگ غیرت مند لوگ، وہ صرف بڑی قوم بنتا ہے. اور وہ ثابت ہے، مدینہ کی ریاست میں وہ ثابت ہوا ہے کہ دیکھتے دیکھتے یعنی جنگ بدر کے 11 سال بعد تو ایک سپر پاور گری اور 13 سال کے بعد دوسری گری ان کے سامنے. تاریخ کا حصہ یہ. تو میں صرف آپ کو یہ سمجھانا چاہتا ہوں اور اپنی قوم کو، ہم ایک بڑی قوم نہیں بن سکتے جب تک ہم اپنا کیریکٹر ٹھیک نہ کریں. ہم بھی صادق اور امین نہ بنیں، سچے اور امانت دار نہ بنیں، انصاف کرنے والے نہ بنیں. کبھی قوم بڑی نہیں بن سکتی. جو مسلمان جب پھیلے تھے ساری دنیا میں تو لوگ ان کے کیریکٹر سے متاثر تھے. انڈونیزیا اور ملیشیا کے اندر کوئی مسلمان فوج نہیں گئی تھی، وہ ان کے تاجروں کے کیریکٹر سے لوگ مسلمان ہو گئے. اس لیے ہم بھی پاکستانی، اور میں کیونکہ ہماری اکثریت نوجوانوں کی ہے، میں مسلسل اپنے نوجوانوں کو اس چیز سمجھاتا ہوں کہ اللہ نے اس ملک کو کسی چیز کی کمی نہیں دی. ہمیں یہ خطہ وہ ہے جس میں سب کچھ دے دیا اس نے، لیکن ایک ہمیں کیریکٹر چاہیے ایک عظیم قوم بننے کے لیے. سچے لوگ، سچائی. یہ جو علی امین بات کر رہا تھا کرپشن کی، جو بھی ہاتھ پھیلاتا ہے کسی کے سامنے، پیسے مانگتا ہے کسی سے، اس کی دنیا عزت نہیں کرتی. جب کسی کو رشوت دیتا ہے تو اس کی غیرت جاتی ہے، جو رشوت لیتا ہے اس کی غیرت جاتی ہے. میں جن لوگوں کو ہم کافر کہتے ہیں، میں نے ساری دنیا دیکھی ہوئی ہے. آپ حیران ہوں گے، وہاں اس طرح اخبار پڑا ہوتا ہے، لوگ پیسے ڈالتے ہیں اخبار، کوئی دیکھنے والا بھی نہیں ہوتا. کبھی وہاں سوچتے بھی نہیں کوئی دھاندلی ہوگی الیکشن میں. ہمارے یہاں پولنگ ایجنٹس بیٹھے ہوتے ہیں، وہاں ہو رہا ہوتا ہے، پھر لڑائیاں ہو رہی ہوتی ہیں. وہاں تو آتا ہے سیدھا ووٹ ڈال کے چلا گیا، کوئی پوچھنے والا بھی نہیں ہوتا، کوئی کہتا نہیں دھاندلی ہوئی. کہیں دیکھ لیں یورپ میں الیکشن ہوتا ہے، کہیں کوئی سوچتا بھی نہیں ہے دھاندلی کا. ہماری الیکشن سے پہلے ہماری گھنٹوں میٹنگ یہ نہیں ہو رہی ہوتی کہ ووٹر کو کیسے نکالنا ہے، دھاندلی کیسے روکنی ہے. تو یہ ہمارے لیے بڑی شرم کی بات ہے کہ ہمارے اس طرح کے لوگ آئے جو آج باہر بیٹھے ہوئے ہیں اور باہر اربوں اربوں روپے کی پراپرٹیز پہ بیٹھے ہوئے ہیں. ایک رسید نہیں بتا سکتے پیسہ کدھر سے آیا، اور وہاں سے تقریریں کر رہے ہیں یہاں بیٹھ کے. اس لیے جو جب تک اگر ہم نے بڑی قوم بننا ہے، عظیم قوم بننا ہے، وہ جو ہمیں بننا تھا، جو یہ بہت بڑا پاکستان کا کانسیپٹ تھا. تو میں صرف آپ کو شروع میں یہ بتا دوں کہ ایک تو سسٹم کے اندر ہم آج جنگ لڑ رہے ہیں قانون کی بالادستی کی، سارے مافیاز کے خلاف، یہ اس پہ انشاءاللہ ہم کامیاب ہوں گے. اور دوسری، قوم نے اپنے آپ کو چینج کیا. اللہ جسے چاہے عزت دیتا ہے اور جسے چاہے رسوا کرتا ہے. مولانا صاحب، آپ عمران خان کو یہودی ایجنٹ تو ثابت نہیں کر سکے، لیکن اسی